ISPG के इस इवेंट में मेरी पहली हाजिरी है। मेरे ख्याल से इवेंट भी पहला ही है ऑफलाइन का, तो मौका देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। चलें, 4 मिसरे आपकी नजर करता हूँ कि मुफलिसी ये मेरी कितनी शफाक है, मुफलिसी ये मेरी कितनी शफाक है, बेबसी ये मेरी मुझको सोने न दे। मुफलिसी ये मेरी कितनी शफाक है, बेबसी ये मेरी मुझको सोने न दे। अपने हालात पे खुद ही हंसता हूँ मैं, अपने हालात पे खुद ही हंसता हूँ मैं। बंदगी ये तेरी मुझको रोने न दे, बंदगी ये तेरी मुझको रोने न दे। और एक छोटा सा ख्याल था अभी अभी आया है कि नफरत से भरी इस दुनिया में आओ हम भी ऐसा कोराम बपा करें। नफरत से भरी इस दुनिया में आओ हम भी ऐसा कोराम बपा करें। तुम अल्लाह अल्लाह का विर्द करो, हम राम का नाम जपा करें। तुम अल्लाह अल्लाह का विर्द करो, हम राम का नाम जपा करें। बहुत बहुत शुक्रिया। और ये मैंने इस पे लिखा हुआ था कि हमारे इलाहाबाद में बहुत सारे क्या ज़्यादातर ही ऐसे हैं जो किराए पे कमरा लेके रहते हैं। उनके लिए एक मशवरा मैं देना चाहता हूँ अपने 4 मित्रों से। अगर अच्छा लगे तो तालियां बजा दीजिएगा, नहीं भी अच्छा लगे तो मजबूरी में बजा दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो शेर ये है कि आंखों में आंखें डालकर कुछ तो कमाल कर, आंखों में आंखें डालकर कुछ तो कमाल कर, थोड़ा सा मुस्कुरा और मेरा बुरा हाल कर। आंखों में आंखें डालकर कुछ तो कमाल कर, थोड़ा सा मुस्कुरा और मेरा बुरा हाल कर। और ये शेर देखिएगा, आपके काम का शेर है कि इन लड़कियों से दोस्ती अच्छी नहीं है जी, इन लड़कियों से दोस्ती अच्छी नहीं अली, किराए का है घर तेरा कुछ तो ख्याल कर। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। और 4 मिसरे आपकी नजर करता हूँ कि हाँ, उसी पे मैंने लिखा दोस्ती अच्छी नहीं फराज, अच्छा तेरा मकान है कुछ तो ख्याल, उसी पे मैंने लिखा। एक मुद्दत से उसकी याद भी नहीं आई, एक मुद्दत से उसकी याद भी नहीं आई और उसे भूल गए हम, ऐसा हुआ भी नहीं। एक मुद्दत से उसकी याद भी नहीं आई और उसे भूल गए हम, ऐसा हुआ भी नहीं। उसको महसूस मैं करता हूँ अपनी हर सांसों में, उसको महसूस मैं करता हूँ अपनी हर सांसों में। और हकीकत ये है कि मैंने उसे छुआ भी नहीं, हकीकत ये है कि मैंने उसे छुआ भी नहीं। और छोटा सा ख्याल है कि तेरे ख्याल से मेरे इश्क को जुनून मिलता है, तेरे ख्याल से मेरे इश्क को जुनून मिलता है। मुझे कहीं और नहीं तेरे पहलू में सुकून मिलता है, मुझे कहीं और नहीं तेरे पहलू में सुकून मिलता है। कि छोटा सा ये ख्याल था कि सुनो जाना जमाने में खो मत जाना, सुनो जाना जमाने में खो मत जाना। जब भी मेरी याद आए मुझे जरूर बताना, जब भी मेरी याद आए मुझे जरूर बताना। और मेरे हाथ कांप रहे इसलिए माफी चाहता हूं। अब मोहब्बत में ये मौजूदा हो गया, देखिएगा 4 मिसरे संभालिएगा कि अब मोहब्बत में ये मौजूदा हो गया, दर्द देता था जो वो दवा हो गया। अब मोहब्बत में ये मौजूदा हो गया, दर्द देता था जो वो दवा हो गया। गम छुपाते रहे मुस्कुराते रहे, गम छुपाते रहे मुस्कुराते रहे। दर्द चेहरे से लेकिन बयां हो गया, दर्द चेहरे से लेकिन बयां हो गया। 4 मिसरा की नजर करता हूँ कि कोई बन जाए यावर मेरे दर्द का, मेरी दुश्वारियों की रिवायत करे। कोई बन जाए यावर मेरे दर्द का, मेरी दुश्वारियों की रिवायत करे। कोई ले आए मरहम मेरे जख्म का, दर्द की मेरे कोई जियारत करे, दर्द की मेरी कोई जियारत करे। और ज़्यादातर जहाँ जाता हूँ इसको मैं जरूर पढ़ता हूँ, मेरा फेवरेट है कि चांद रात और उसकी याद, चांद रात और उसकी याद, अपने अरमानों से फिर जिहाद। चांद रात और उसकी याद, अपने अरमानों से फिर जिहाद। ख्याल उसका मलाल मेरा, ख्याल उसका मलाल मेरा। और शायद मुबारकबाद हो, शायद उससे बात हो, शायद मुबारकबाद हो, शायद उससे बात हो। यही तो एक आस है, क्या उसे एहसास है? यही तो एक आस है, क्या उसे एहसास है? और मेरे बिना वो ईद कैसे मनाएगी, मेरे बिना वो ईद कैसे मनाएगी? वो मेहंदी वाले हाथ कैसे दिखाएगी, मेरे बिना वो ईद कैसे मनाएगी? वो मेहंदी वाले हाथ किसे दिखाएगी? और इस बार कहीं ये गम न हो जाए, इस बार कहीं ये गम न हो जाए, ये ईद हमारे लिए मुहर्रम न हो जाए। मैं हर रोज खुद से यही सवाल करता हूँ, बंद नंबर पे क्यों मैं कॉल करता हूँ। हर रोज मैं खुद से यही सवाल करता हूँ, बंद नंबर पे क्यों मैं कॉल करता हूँ। और हिज्र की रात है वो पुरसुकून सो रहे होंगे, हिज्र की रात है
وہ پرسکون سو رہے ہوں گے تو کیوں میں جاگ کر آنکھیں لال کرتا ہوں، کیوں میں جاگ کر آنکھیں لال کرتا ہوں. اور ایک ورڈ ہے عدت، جو عدت، شدت نہیں عدت، طلاق کے بعد گزارے گئے نہیں ہسبینڈ کی ڈیتھ کے بعد گزارے گئے نہیں، طلاق 3 مہینے کا، ہاں وہ عدت کا ہے. تو اس پہ میں نے لکھا ہوا تھا کہ تم بھی آخر مرد ہو کیا جانو، تم بھی آخر مرد ہو کیا جانو، ایک عورت کا درد کیا جانو. تم بھی آخر مرد ہو کیا جانو، ایک عورت کا درد کیا جانو. تم بھی واقف ہو زمانے کی روایت سے مگر، تم بھی واقف ہو زمانے کی روایت سے مگر، رنگین مزاج ہو عدت کا درد کیا جانو، رنگین مزاج ہو عدت کا درد کیا جانو. اور میرا یہ شعر ہے، اس کے بعد میں ایک شعر اور سناؤں، اس کے بعد ترنم چھوٹا سا شعر. اس کے بعد کہ میں اس کے ساتھ عشق کی اونچی اڑان میں ہوں، میں اس کے ساتھ عشق کی اونچی اڑان میں ہوں، وہ اب بھی ہے ساتھ میرے میں اس گمان میں ہوں. میں اس کے ساتھ عشق کی اونچی اڑان میں ہوں، وہ اب بھی ہے ساتھ میرے میں اس گمان میں ہوں. اب مجھے یہ جھیل سی آنکھیں لبھا نہ پائیں گی، اب مجھے یہ جھیل سی آنکھیں لبھا نہ پائیں گی. میں درد زندگی کے آخری مقام میں ہوں، میں درد زندگی کے آخری مقام میں ہوں. جس کو تو نے خاک سمجھ کے اڑایا تھا، جس کو تو نے خاک سمجھ کے اڑایا تھا، میں بن کے جگنوں اب آسمان میں ہوں، میں بن کے جگنوں اب آسمان میں ہوں. اور میری زندگی کا سب سے قیمتی شعر کی بارشیں تیز جو دیکھتا ہوں تو ڈر جاتا ہوں، بارشیں تیز جو دیکھتا ہوں تو ڈر جاتا ہوں. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں کچے مکان میں ہوں، بارشیں تیز جو دیکھتا ہوں تو ڈر جاتا ہوں. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں کچے مکان میں ہوں. اور چھوٹا سا خیال تھا کہ میری اور اس کی چاہت کا فقط اتنا فسانہ تھا، میری اور اس کی چاہت کا فقط اتنا فسانہ تھا، اسی کو یاد کرنا تھا، اسی کو بھول جانا تھا. میری اور اس کی چاہت کا فقط اتنا فسانہ تھا، اسی کو یاد کرنا تھا، اسی کو بھول جانا تھا. اور مسلسل رابطے میں تھے ہم، ایک راستے پہ تھے، مسلسل رابطے میں تھے ہم، ایک راستے پہ تھے. کہانی مختصر نہ تھی، دعاؤں میں اثر نہ تھی. مسلسل رابطے میں تھے ہم، ایک راستے پہ تھے. کہانی مختصر نہ تھی، دعاؤں میں اثر نہ تھی. زمانے کا تھا جو دستور وہی ہم کو نبھانا تھا، زمانے کا تھا جو دستور وہی ہم کو نبھانا تھا. اسی سے عشق تھا ہم کو، اسی سے دور جانا تھا، اسی سے عشق تھا ہم کو، اسی سے دور جانا تھا. میری اور اس کی چاہت کا فقط اتنا فسانہ تھا، اسی کو یاد کرنا تھا، اسی کو بھول جانا تھا. خالد ندیم صاحب کا شعر ہے، آپ لوگوں نے سنا ہوگا. میں نے سوچا تھا یہاں سناؤں گا ضرور کہ خط کے چھوٹے سے تراشے میں نہیں آئیں گے. خالد ندیم صاحب کا شعر ہے یہ کہ خط کے چھوٹے سے تراشے میں نہیں آئیں گے، غم زیادہ ہے لفافے میں نہیں آئیں گے. خط کے چھوٹے سے تراشے میں نہیں آئیں گے، غم زیادہ ہے لفافے میں نہیں آئیں گے. اور ہم نہ مجنوں ہیں نہ فرحات کے کچھ لگتے ہیں، ہم نہ مجنوں ہیں نہ فرحات کے کچھ لگتے ہیں. ہم کسی دست تماشے میں نہیں آئیں گے، ہم کسی دست تماشے میں نہیں آئیں گے. اور مختصر وقت میں یہ بات نہیں ہو سکتی، مختصر وقت میں یہ بات نہیں ہو سکتی. درد اتنے ہیں خلاصے میں نہیں آئیں گے، درد اتنے ہیں خلاصے میں نہیں آئیں گے. اور اس کی کچھ خیر خبر ہو تو بتاؤ یارو، اس کی کچھ خیر خبر ہو تو بتاؤ یارو. ہم کسی اور دلاسے میں نہیں آئیں گے، ہم کسی اور دلاسے میں نہیں آئیں گے. اور شعر آخر یہ ہے کہ جس طرح آپ نے بیمار سے رخصت لی ہے، جس طرح آپ نے بیمار سے رخصت لی ہے، صاف لگتا ہے جنازے میں نہیں آئیں گے، صاف لگتا ہے جنازے میں نہیں آئیں گے. اور دیکھ لینا، دیکھ لینا، دیکھ لینا کہ کسی دکھ کی کہانی تو نہیں. دیکھ لینا کہ کسی دکھ کی کہانی تو نہیں. یہ جو آنسو ہے، یہ جو آنسو ہے، یہ جو آنسو ہے، کہیں اس کی نشانی تو نہیں. یہ جو آنسو ہے، کہیں اس کی نشانی تو نہیں. اور آخری شعر یہ پڑھتا ہوں کہ یہ جو ہر موڑ پہ آ ملتی ہے مجھ سے فرحت،
بدنصیبی بھی کہیں میری دیوار